Assalamu alaikum. The term fetal macrosomia is used to describe a newborn who's much larger than average. यानी जब एक बेबी नॉर्मल से ज़्यादा ओवरवेट हो तो उसको हम क्या कहते हैं, मैक्रोसोमिया. ए बेबी हुज इज डायग्नोज्ड एज हैविंग फीटल मैक्रोसोमिया वेट्स मोर देन 8 pounds 13 ounces और 4000 grams. यानी जब एक बेबी 4000 ग्राम से ज़्यादा हो तो उसको हम क्या कहते हैं, मैक्रोसोमिया कहते हैं. अबाउट 9% ऑफ बेबीज वर्ल्ड वाइड वेट मोर देन 8 pounds 13 ounces. यानी वर्ल्ड वाइड में 9% ऐसी बेबीज होते हैं जिनकी वेट जो है वो 8 pounds से ज़्यादा होती है. Risks associated with fetal macrosomia increase greatly with birth weight is more than 9 pounds 15 ounces or 4500 grams. यानी उन बेबीज़ में रिस्क ज़्यादा होते हैं जिनकी वेट 9 pounds से ज़्यादा हो. फीटल मैक्रोसोमिया में कॉम्प्लिकेट विजाइनल डिलीवरी, यानी जिन डिलीवरीज या जिन बेबीज़ में मैक्रोसोमिया मौजूद होती है तो उनमें क्या होती है, विजाइनल डिलीवरी में कॉम्प्लिकेशंस होते हैं. पुट द बेबी एट रिस्क ऑफ इंजरी ड्यूरिंग बर्थ, यानी ड्यूरिंग बर्थ में क्या हो सकती है, बेबीज़ को इंजरी हो सकती है. अब इनके सिम्टम्स क्या है, अगर किसी बेबी में मैक्रोसोमिया है या कोई डिलीवरी मैक्रोसोमिया हो तो उसमें सिम्टम्स क्या होंगे. फीटल मैक्रोसोमिया कैन बी डिफ़िकल्ट टू डिटेक्ट एंड डायग्नोज ड्यूरिंग प्रेगनेंसी. यानी अगर फीटल मैक्रोसोमिया है तो उसको डिटेक्ट करना क्या होती है, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी के दौरान डिफ़िकल्ट होती है, मुश्किल होती है, लेकिन अल्ट्रासाउंड के थ्रू इसको डिटेक्ट किया जा सकता है. साइन एंड सिम्टम्स इंक्लूड, अब इनमें कौन कौन से साइन सिम्टम्स हो सकते हैं. लार्ज फंडल हाइट, यानी फंडल जो है वो फंडल हाइट क्या होगी, लार्ज होगी. ड्यूरिंग फ्री नेटल विजिट्स योर हेल्थ केयर प्रोवाइडर माइट मेजर योर फंडल हाइट, the distance from the top of your uterus to your pubic bone. A larger than expected fundal height could be a sign of fetal macrosomia. यानी अल्ट्रासाउंड के थ्रू ये फंडल हाइट चेक किया जाता है. एक्सेसिव एमनियाटिक फ्लूइड फोलीहाइड्रोमनियास, यानी मैक्रोसोमिया में क्या होती है, फोलीहाइड्रोमनियास होती है. Having too much amniotic fluid, the fluid that surrounds and protects a baby during pregnancy, might be a sign that your baby is larger than average. यानी जब amniotic fluid ज़्यादा होती है तो उसको हम क्या कहते हैं, फोलीहाइड्रोमनिया कहते हैं, और ये भी एक साइन होती है कि बेबी क्या है, लार्ज है देन एवरेज. फंडल हाइट, अब फंडल हाइट इससे पहले हमने ऑलरेडी एक्सप्लेन किया कि फंडल से सर्विक्स तक हम यूट्रस को मेजर करते हैं और इसको देखते हैं कि ये इंक्रीज़ है नॉर्मल से या एवरेज में है. फंडल हाइट इज़ द डिस्टेंस फ्रॉम द प्यूबिक बोन टू द टॉप ऑफ द यूट्रस मेजर्ड इन सेंटीमीटर्स. यानी फंडल हाइट हम किस चीज़ को कहते हैं, प्यूबिक बोन से लेकर यूट्रस की टॉप तक हम इसको क्या करते हैं, मेजर करते हैं, और इसको हम सेंटीमीटर्स में मेजर करते हैं. After 24 weeks of pregnancy, fundal height often matches the number of weeks you have been pregnant. यानी 24 वीक्स प्रेगनेंसी के बाद फंडल हाइट क्या होती है, हम मैच करते हैं द नंबर ऑफ वीक्स यू हैव बीन प्रेग्नेंट. यानी जितनी वीक्स की प्रेगनेंसी होती है उतनी ही सेंटीमीटर्स फंडल हाइट होती है. फोलीहाइड्रोमनियास, अब फोलीहाइड्रोमनियास ऑलरेडी हमने एक्सप्लेन किया कि फोलीहाइड्रोमनिया हम किस चीज़ को कहते हैं, जब एमनियाटिक फ्लूइड नॉर्मल से ज़्यादा हो. इन फोलीहाइड्रोमनियास एक्सेसिव एमनियाटिक फ्लूइड एक्युमुलेट्स इन द यूट्रस ड्यूरिंग प्रेगनेंसी. यानी फोलीहाइड्रोमनिया हम किस चीज़ को कहते हैं, जब एमनियाटिक फ्लूइड जो है ये ज़्यादा हो जाए यूट्रस में प्रेगनेंसी के दौरान, तो इसके लिए हम मेडिकली टर्मिनोलॉजीज़ में क्या कहते हैं, पोलीहाइड्रोमनियास इसको हम कहते हैं. और ये भी एक साइन होती है जब बेबी नॉर्मल से ज़्यादा वेट का हो, जिसको हम मैक्रोसोमिया कहते हैं. तो ऐसी कंडीशंस में हम इसको क्या कहते हैं, फोलीहाइड्रोमनियास कहते हैं. इसी तरह इसको सबसे पहले हम अल्ट्रासाउंड के थ्रू देखते हैं, ताकि अल्ट्रासाउंड के थ्रू हम फोलीहाइड्रोमनियास भी डिटेक्ट कर सकते हैं और फंडल हाइट वगैरह भी हम डिटेक्ट कर सकते हैं. अब इसके हम काजेस पढ़ते हैं कि इसकी काजेस क्या हो सकते हैं. फीटल मैक्रोसोमिया कैन बी कॉज्ड बाय जेनेटिक फैक्टर्स, मेटरनल कंडीशन सच एज ओबेसिटी और डायबिटीज़. यानी मैक्रोसोमिया की काजेस क्या हो सकती है, एक तो जेनेटल फैक्टर्स हो सकती है, दूसरा मेटरनल कंडीशन यानी अगर उसकी माँ ओवरवेट हो या उसको डायबिटीज़ हो. Rarely a baby might have a medical condition that makes him or her grow faster and larger. या अगर मदर के अलावा बेबी में भी कोई ऐसी मेडिकल कंडीशन हो सकती है जिसकी वजह से
اس کی گروتھ جو ہے وہ فاسٹر ہوتی ہے اور وہ اسی وجہ سے انلارج ہوتی ہے. سم ٹائمس اٹس ان نون واٹ کازز اے بیبی ٹو بی لارجر دین ایوریج. کچھ ٹائم ایسے بھی ہوتے ہیں کچھ کنڈیشنز میں کہ اس کی کاز ان نون ہوتی ہے کہ بیبی کیوں ایوریج سے زیادہ لارج ہو چکا ہے. رسک فیکٹرز اب ہم پڑھتے ہیں کہ میکروسومیا کی رسک فیکٹرز کون کون سے ہیں جن کی وجہ سے میکروسومیا مختلف کمپلیکیشنز کاز کر سکتی ہے. مینی فیکٹرز مائٹ انکریز دا رسک آف فیٹل میکروسومیا. زیادہ کازز اس طرح ہوتی ہیں یا زیادہ ایسے رسک فیکٹرز ہوتے ہیں جس کی وجہ سے میکروسومیا کاز ہوتی ہے. سم یو کین کنٹرول بٹ ادرز یو کانٹ. کچھ فیکٹرز ہم کنٹرول کر سکتے ہیں لیکن کچھ فیکٹرز کنٹرول نہیں کر سکتے. فار ایگزامپل میٹرنل ڈائبٹیز. اب ایک کاز کیا ہے یا رسک فیکٹرز کیا ہے؟ میٹرنل ڈائبٹیز. جس طرح ہم نے کہا کہ ماں کو ڈائبٹیز ہو. فیٹل میکروسومیا از مور لائکلی اف یو ہیڈ ڈائبٹیز بیفور پریگنینسی. یعنی میکروسومیا کون سے مدرز میں زیادہ ہوتی ہے؟ جن کو پریگنینسی سے پہلے شوگر ہو. فری جسٹیشنل ڈائبٹیز آر اف یو ڈیولپ ڈائبٹیز ڈیورنگ پریگنینسی. جسٹیشنل ڈائبٹیز یعنی مدر کو ڈائبٹیز پہلے سے ہو یا ڈیورنگ پریگنینسی ہو جائے تو یہ ایک رسک فیکٹرز ہوتی ہے میکروسومیا کے لیے. اف یور ڈائبٹیز isn't well controlled, your baby is likely to have larger shoulder and greater amounts of body fat than would a baby whose mother doesn't have diabetes. یعنی اسی وجہ سے میکروسومیا جو ہے یہ کاز ہو سکتی ہے. یو مائٹ بی ایٹ انکریز رسک آف فیٹل میکروسومیا اف یو ہیو اے ہسٹری آف فیٹل میکروسومیا. اف یو ہیو پریویسلی گیون برتھ ٹو اے لارج بیبی یو آر ایٹ انکریز رسک آف ہیونگ another large baby also. فیٹل میکروسومیا از مور لائکلی اف یو آر اوبیس. یعنی یہ سارے کازز ہیں رسک فیکٹرز ہے جو آلریڈی ہم نے ایکسپلین کیا کہ ایک مدر کو شوگر ہو یا اوور ویٹ ہو. گیننگ ٹو مچ ویٹ ڈیورنگ پریگنینسی انکریزز دا رسک آف فیٹل میکروسومیا. یعنی اگر پریگنینسی کے دوران مدر بہت زیادہ ویٹ گین کرتی ہے تو یہ بھی ایک رسک فیکٹرز ہوتی ہے فیٹل میکروسومیا کے لیے. یا مدر کیا ہو اوور ویٹ ہو یا مدر کو کیا ہو ڈائبٹیز ہو تو یہ سارے رسک فیکٹرز ہوتے ہیں. دا رسک آف فیٹل میکروسومیا انکریزز ود ایچ پریگنینسی. اسی طرح اگر ایک ماں کی دوسرا تیسرا فورتھ پریگنینسی ہو تو اس کے ساتھ یہ رسک بھی انکریز